नारे तकबीर। अगर कोई एक आदमी ना टूटा और हो गया तो मैं माजरत खा हूँ। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे गौसिया, अल्लाह मोहम्मद चार यार हाजी ख्वाजा कुतुब फरीद या फरीद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। तमामी हज़रात मिल के एक दफ़ा बावाज़ बुलंद दुरूद पाक पढ़ लो। सलातो व सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। या सय्यदी या हबीबल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल क़ाइदिल गुर्रिल मुहज्जलीन व अला الطيبين الطاهرين وأصحابه أجمعين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. अल्लाह मोहम्मद चार यार हाजी ख्वाजा कुतुब फरीद। अल्लाह मोहम्मद चार यार हाजी ख्वाजा कुतुब फरीद। अल्लाह मोहम्मद चार यार हाजी ख्वाजा कुतुब फरीद। हक फरीद या फरीद, हक फरीद या फरीद, हक फरीद या फरीद। قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا. قال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا